बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शाहिद नईम और आज मैं उन तमाम लोगों से गुफ्तगू करना चाहता हूँ जो ये कहते हैं कि हमें ऑनलाइन ऑर्डर्स नहीं मिलते या हमें ऑनलाइन अर्निंग नहीं होती। ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। बहुत से लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि सर हमें ये ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग आती है, वेबसाइट डेवलपमेंट आती है, या मुझे ये स्किल आती है तो मैं ऑनलाइन अर्निंग कैसे करूँ, या मैंने फाइवर पे गिग बनाई हुई है, 3 महीने हो गए, 6 महीने हो गए, लेकिन ऑर्डर्स नहीं आ रहे। लेकिन कोई भी शख्स यहाँ पर वजह जानने की कोशिश नहीं करता कि ऐसा क्यों है। इसकी बहुत अहम वजह है, 2-3 वजूहात हैं जिसकी वजह से आप ऑनलाइन अर्निंग नहीं कर पाते। इससे पहले कि हम अपने असल मौजू की तरफ आएँ और वो वजूहात डिस्कस करें कि क्यों आपकी ऑनलाइन अर्निंग नहीं होती या आप नाकाम क्यों रहते हैं, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलें। इससे ये होगा कि हमारा एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप इस्टेब्लिश हो जाएगा। जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। अब आते हैं हम अपने असल मौजू की तरफ कि ऑनलाइन अर्निंग आप लोगों को क्यों नहीं होती। तो दोस्तों, अगर मैं आपको ये कहूँ कि आपकी अगर ऑनलाइन अर्निंग नहीं होती तो उसकी वजह आप खुद हैं, तो आप यकीनन हैरान होंगे कि हम खुद कैसे हो सकते हैं। भाई मैं आपको छोटी सी एक एग्जांपल बताऊं, शायद आप समझ सकें। आपने कभी ज़िंदगी में कुछ सूट सिलवाना हो, किसी नई दर्जी के पास जाना हो, आप वहाँ जाते हैं, उसके सिले हुए सूट ज़रूर देखते हैं। जूतों की दुकान पे जाते हैं तो जूते ज़रूर देखते हैं, फिर पसंद करते हैं। कोई मकान, कोई दुकान, कोई प्लॉट लेना हो तो आप देखे बगैर नहीं लेते, आप कहते हैं हम उसको पहले विज़िट करेंगे, देखेंगे, पसंद आया तो फिर लेंगे। इसी तरह अगर आपने ऑनलाइन शॉपिंग करनी हो तो हर किसी पे आप एतबार नहीं करते, आप उसके पहले पूछते हैं। अगर किसी ने कहा मैंने शॉपिंग की थी, मुझे अच्छा इसका रिज़ल्ट मिला है, अच्छी प्रोडक्ट मिली है, तो फिर आप शॉपिंग करते हैं। इस तरह बेशुमार एग्जांपल्स हैं। जब आप ज़िंदगी में जूता, कपड़ा और प्लॉट और चीज़ें, इस तरह की चीज़ें बगैर तसल्ली के नहीं लेते, अपनी पूरी तसल्ली करते हैं, तो क्या ख्याल है जिसने आपसे काम करवाना है, जिसने आपसे वेबसाइट बनवानी है, जिसने आपसे लोगो डिज़ाइन करवाना है या डॉलर्स दे के कोई भी काम करवाना है, तो उसका हक नहीं कि आपसे वो सैंपल्स तलब करे, आपसे वो पूछे कि आपने क्या बनाया है। लेकिन हमारे बहुत से 95% लोग ऐसे हैं जो ऑनलाइन अर्निंग करने में नाकाम हैं और उसमें तकरीबन 98% ऐसे हैं जिनके पास अपना पोर्टफोलियो ही नहीं है। पोर्टफोलियो से मुराद अपना किया हुआ काम ही नहीं है। बहुत सारे लोग जो अपने गिग्स भी बनाते हैं वो कोई काम गूगल से डाउनलोड कर लिया, किसी ने कैनवा से उठा लिया, किसी ने कहीं से उठा लिया, किसी ने किसी की वेबसाइट देख ली और काम कर लिया और पकड़ दकड़ के कॉपी पेस्ट करके अपना काम चलाया। तो आप क्या समझते हैं वो जो डॉलर्स देने वाले हैं वो पागल हैं? वो बगैर सोचे समझे आपको ऑर्डर दे देंगे। उनको नज़र नहीं आता कि आपकी हिस्ट्री क्या है, आपका काम क्या है। आप मुझे बताएं, अगर आप नाकाम हैं तो क्या आपने अपना पोर्टफोलियो बनाया हुआ है? क्या आपकी अपनी कोई वेबसाइट है जहां पर आपके बने हुए सैंपल्स मौजूद हैं, जो आपने विजिटिंग कार्ड डिज़ाइन किए हैं वो मौजूद हैं, जो आपने लोगोस डिज़ाइन किए हैं वो मौजूद हों, जो आपने ब्रोशर डिज़ाइन किए हुए हैं वो मौजूद हों, या जो आपने वेबसाइट्स डेवलप की हों वो मौजूद हों? तो यकीनन आपके पास आंसर होगा नो। वो लोग जिन्होंने दूसरों से कॉपी पेस्ट करके डिस्क्रिप्शन लिख ली, दूसरों से देख के रेट्स लिख दिए, दूसरों के सैंपल कॉपी कर लिए, वो क्या ख्याल है ऑनलाइन अर्निंग कर सकेंगे? नहीं। जिस दिन आपने सही सीखा, अपने बलबोते पे सीखा, अपने पाँव पे खड़े हो गए, दूसरों की तरफ ना देखा और हर काम खुद किया, उस दिन आप ऑनलाइन अर्निंग भी कर लेंगे। लेकिन हमारे पाकिस्तानियों के पास दो मसले हैं। एक तो फ़ौरन कॉपी करने की कोशिश करते हैं, दूसरों से आप पकड़ा हुआ काम से फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, और तीसरी अगर किसी ने रिजेक्ट कर दिया, नो कर दिया, तो फिर घर बैठ जाते हैं कि मुझे अर्निंग नहीं होती। दूसरों की तरफ देखते हैं उसको कैसे अर्निंग हो रही है, वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है। बजाय इसके कि जिस काम में आपकी महारत है उस पर काम करें, आप दूसरों की तरफ देखना शुरू कर देते हैं। तो ये नाकामी की सबसे बड़ी वजह है। दूसरा एक सर्वे है या एक थ्योरी है कि जब भी आप किसी क्लाइंट से ताल्लुक़ बनाते हैं, किसी क्लाइंट से आपकी बातचीत होती है, तो 50-60% यही चांसेस होते हैं कि वो आपको इनकार करता है, वो आपको रिजेक्ट कर देता है, आपके साथ काम में वो इन्वॉल्व नहीं होता अगर आप पहले से उसके साथ इन्वॉल्व नहीं हो। तो बहुत सारे लोग डिसहार्ड हो जाते हैं, फिर उसको फॉलोअप ही नहीं करते, यानी उसके पीछे बात ही नहीं करते दोबारा उसके साथ कि इसने तो मुझे इनकार कर दिया। हालांकि एक दफ़ा फॉलोअप, 2 दफ़ा फॉलोअप, 3 दफ़ा फॉलोअप करना चाहिए। और बहुत सारी ऐसी जगहों पे होता है कि जिसने आपको इनकार किया होता है, अगर आप 2-4 दफ़ा उसको टच करें, अपना सैंपल दें,
اپنی باتوں سے قائل کریں تو وہ آپ کو آرڈر پلیس کر دیتا ہے، لیکن ہم یہ کرتے ہی نہیں ہیں. ہم پہلی دفعہ نو سن کے رک جاتے ہیں. تو پھر آن لائن ارننگ کیسے ہونی ہے؟ ہمارے اندر تو ہمت ہی نہیں ہے، جذبہ ہی نہیں ہے. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب تک ہم اپنا کام خود نہیں کریں گے اور اپنے کام کو کسی ایکسپرٹ سے چیک کروا کے اس کی رائے کی روشنی میں اس کو بہتر نہیں کریں گے، آن لائن ارننگ بھائی نہیں ہونی. اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. آپ کے پاس جو بھی اسکل ہے، آپ جو بھی کرتے ہیں، آپ وہ کام کرنے کے بعد اپنے کسی ٹیچر کو، اپنے ایکسپرٹ کو جو اس شعبے سے جو وابستہ ہے اس کو پلیز ضرور دکھائیں. آپ اپنی طرف سے بہت اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس میں بہت ساری کمیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں جو کبھی بھی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پہ نہیں صحیح سمجھی جاتی. جو آپ کام کر کے بیٹھے ہوتے ہیں اپنی طرف سے بہت اچھا کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ جو بھی بندہ جو کوئی کام کرتا ہے وہ کہتا ہے میں نے بہت اچھا کیا، میں نے بہت اچھا لوگو ڈیزائن کیا. لیکن اگلے کلائنٹ کو کیا پسند آئے گا اس سے آپ کو کوئی واسطہ نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے بہت اچھا کر لیا. تو ایسا نہیں ہوتا. اس میں ہمیشہ جو بھی آپ کام کرتے ہیں اس میں امپرومنٹ کی ہمیشہ گنجائش رہتی ہے. تو آپ کسی ایکسپرٹ سے رابطہ کریں. جو آپ کام کر رہے ہیں پہلے اس کو ٹھیک کریں، پھر اپنے جو کام ہے اس کے سیمپلز جنریٹ کریں. چاہے آپ ویب سائٹ نہیں بنا سکتے، پورٹ فولیو لمبا چوڑا نہیں بنا سکتے، تو ایٹ لیسٹ آپ ایک PDF فائل میں اپنے سیمپلز اکٹھے کر لیں. جتنے بھی ویب سائٹ ڈیولپر ہیں اگر ان سے پوچھا جائے آپ نے کون سی ویب سائٹ بنائی ہے، وہ کہیں گے ہم نے سیکھی تھی اس وقت بنائی تھی، اب آن لائن تو کوئی نہیں ہے. ایسے آپ کو قطعاً کوئی آرڈر نہیں ملے گا. آپ مجھے بتائیں، اپنے اندر غور سے دیکھیں، پوچھیں اپنے آپ سے کہ کیا آپ نے ڈسکرپشن کاپی تو نہیں کی؟ کیا آپ نے ریٹس کسی سے کاپی تو نہیں کیے؟ کیا آپ نے سیمپل کسی کے اٹھائے تو نہیں ہیں؟ اگر اس کا جواب ہاں میں ہو تو پھر سوچیں کہ کیسے آن لائن ارننگ ہوگی. بھائی اگلا بندہ بیوقوف نہیں ہے، ان کا روز کا کام ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کام اس کا اپنا ہے یا کہیں سے کیا ہوا ہے. وہ آپ کے الفاظ سے جج کر لیتے ہیں کہ آپ کس کیلیبر کے بندے ہیں، آپ کی مینٹل اپروچ کیا ہے، آپ کا جو کام ہے اس کی نوعیت کیا ہے، وہ سمجھ لیتے ہیں. تو اس لیے آپ کو آرڈرز ہی نہیں آتے. اور سیکنڈلی، جب آپ نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو اس کو پلیز دوسروں سے چیک کروا کے اس کے میں امپروومنٹ لے کے آئیں. جب امپروومنٹ لے کے آئیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ گرو کریں گے. آپ سے میں پوچھتا ہوں، کتنے لوگ ہیں آپ میں سے جنہوں نے اپنی ویڈیو پروفائل بنائی ہوئی ہے، ویڈیو لیکچر جو ہے یا ویڈیو کا تعارف جو ہے وہ بنا کے اپنا گیگ پہ اپلوڈ کیا ہوا ہے؟ نہیں کیا ہوا. جب نہیں کیا ہوا، اور انگلش میں جب نہیں کیا ہوا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کو آرڈر مل جائے گا؟ نہیں. جتنا آپ اٹریکٹ کریں گے، جتنا آپ فیسیلیٹیٹ کریں گے اپنے کلائنٹ کو، جتنے آپ بہتر طریقے سے اپنے آپ کو پیش کریں گے، اتنے ہی چانسز زیادہ ہیں کہ آپ گرو کر سکیں. اب ہو سکتا ہے میری باتوں سے آپ اتفاق نہ کریں، لیکن حقیقت یہی ہے. اگر آپ کو یہ باتیں بری لگ رہی ہیں، ٹھیک نہیں لگ رہی، تو پھر بھائی اس کا کوئی حل نہیں ہے. حل صرف یہ ہے کہ وہ لوگ ارننگ کریں گے، وہ لوگ آگے بڑھیں گے جو اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہوں گے، اپنے کام میں نکھار لے کے آئیں گے، امپرومنٹ لے کے آئیں گے، اپنے آپ کو پہلے بالکل صحیح طرح سے اسٹیبلش کریں گے، مضبوط کریں گے، پھر آن لائن ارننگ کی طرف بڑھیں گے، تو وہ ڈیفینیٹلی کامیاب ہوں گے. اور اس میں پھر صرف ایک چیز رہ جاتی ہے کہ آپ نے نو سننے کو آپ کو عادی ہونا پڑے گا. اگر کوئی بندہ نو کہتا ہے تو نو پرابلم، نیکسٹ نو پرابلم. اگر پھر نو ہوتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، نیکسٹ تلاش کریں، نیکسٹ تلاش کریں، ہمت نہیں ہارنی. جو چیز یہ کر لیتا ہے بندہ وہ ڈیفینیٹلی ارننگ کرتا ہے. میں امید کرتا ہوں میری یہ باتیں آپ کے لیے ہیلپ فل رہیں گی، آپ کے لیے کام آئیں گی. اگر آپ ان باتوں پہ عمل کریں گے تو یقین مانیں آن لائن ارننگ ہوگی. بس اس پہ عمل کریں. میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ باتیں اچھی لگیں گی. اگر آپ کو یہ باتیں اچھی لگیں اور آپ کو کچھ چیز نہیں سمجھ آئی اور گر کی بات اگر سمجھ آ گئی ہے تو پھر اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے. ملیں گے نیکسٹ کسی ویڈیو میں کچھ اس طرح کی باتیں لے کر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.